Kuruluş Osman। कुरुलुश उस्मान सीरीज़ को देखने और चाहने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, बिलाखिर हमें एक बार फिर से कुरुलुश उस्मान सीरीज़ के अगले एपिसोड का दूसरा बहुत ही धमाकेदार ट्रेलर देखने को मिला, और इस ट्रेलर को मद्देनज़र रखते हुए जो हम इसके अगले एपिसोड के हवाले से जिन टॉपिक्स पर बात करने जा रहे हैं, तो उनमें हमारा सबसे पहला टॉपिक तो ये होगा कि आखिर उस्मान बे बाज़ंतीनी कमांडर्स के साथ मिलकर क्या बातें कर रहे थे। इसके अलावा इस ट्रेलर में हमें ओरहान के भी बहुत ही ज़बरदस्त एक्शन देखने को मिले। तो आखिर क्या अगले एपिसोड में ओरहान कारा जलसन के कब्जे से होलोफिरा और अपने सिपाहियों को बचाने में कामयाब हो जाएगा, या फिर ये एक बार फिर से पकड़े जाएंगे। इसके अगले सीन में हमें ये चीज़ देखने को मिली कि गोकतुहान यानी शहर में हमला कर चुका था, और फिर गोकतुहान का मुकाबला करने के लिए वहाँ पर फातिमा खातून और बाला खातून थे। तो क्या अब अगले एपिसोड में गोकतुहान बाला खातून और फातिमा खातून के साथ कुछ करेगा, यानी इन्हें नुकसान वगैरह पहुँचाने की कोशिश करेगा या फिर नहीं। नाजरीन, इसके बाद फिर हमें उस्मान बे के ये सीन देखने को मिले कि उस्मान बे सारे तुर्क सरदारों के साथ मिलकर यानी शहर में कोई बातें कर रहे थे, और फिर इसके बाद बिल्कुल इसी दावत के दौरान ही सबसे पहले हमें आमद देखने को मिलती है होलोफिरा की आंटी की, जो कि फौरन आते ही उस्मान बे से होलोफिरा का मुतालबा करती हैं और उस्मान बे को ये भी धमकी देती हैं कि अगर अभी इसी वक्त होलोफिरा को वापस नहीं किया तो यानी शहर पर बहुत ही ज्यादा जुल्म होगा। तो यहाँ पर ना सिर्फ ये होलोफिरा की आंटी आती हैं, बल्कि उनके पीछे याकूबे भी वहाँ पर आ जाते हैं, और वहाँ पर होलोफिरा की खाला के साथ याकूबे भी होलोफिरा का ही मुतालबा करते हैं, जिसके बाद उस्मान बे को बहुत ही ज्यादा गुस्सा आता है। तो नाजरीन, यहाँ पर जो हमारे जहन में सवाल पैदा हो रहा है वो ये कि आखिर याकूबे का किस तरह से होलोफिरा की खाला के साथ इत्तेहाद होगा, और फिर जब ये दोनों मिलकर उस्मान बे से होलोफिरा को लेने के लिए आते हैं तो फिर आखिर इसके बाद उस्मान बे का रद्द-ए-अमल क्या होगा, यानी क्या उस्मान बे होलोफिरा की खाला और याकूबे की दी गई धमकी से होलोफिरा को वापस कर देंगे या फिर नहीं। तो नाजरीन, आज की हमारी इसी वीडियो में हम इन्हीं सारे टॉपिक्स पर मुकम्मल तफसील से बात करने जा रहे हैं। बस मेरी आपसे सिर्फ यही दरख्वास्त रहेगी कि अगले एपिसोड के हवाले से ये सारी की सारी मालूमात जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। तो दोस्तों, सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं ओरहान और होलोफिरा की, जिनके इस ट्रेलर में दिखाए जाने वाले ये सारे सीन से हम ये अंदाज़ा तो लगा सकते हैं कि इन्हें बचाने के लिए किसी भी नए अदाकार की आमद नहीं होगी, बल्कि इसके बरक्स जैसा कि हमारे साथ हर कोई ये समझ रहा था कि पिछले एपिसोड में ओरहान ने बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी की, तो बिल्कुल ओरहान की उसी गलती को ही मिटाने के लिए अगले एपिसोड में हमें ओरहान को ही बहुत ही ज़बरदस्त एक्शन में दिखाया जाएगा। यानी बिल्कुल इस ट्रेलर में भी हम देख सकते हैं कि कितने ज़बरदस्त तरीके के साथ सबसे पहले ओरहान खुद को वहां से आजाद कराता है, और फिर जैसे ही ओरहान के हाथ खुल जाते हैं तो फिर ओरहान सबसे पहले अपने सिपाहियों के हाथ खोलता है, और फिर उसके बाद होलोफिरा के। सिर्फ यही नहीं, बल्कि इस अगले एपिसोड में हम ये भी देखेंगे कि ओरहान अपने सारे सिपाहियों को आजाद कराने के बाद जब मंगोलों के ठिकाने से जाएंगे तो ये वहां से जाने के दौरान मंगोलों के ठिकाने को बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचाकर यानी उनके ठिकाने को तबाह करके चले जाएंगे। इसके बाद ऐसा भी होगा कि ये सारे मंगोल मिलकर इनका पीछा भी जरूर करेंगे, और फिर ऐसा कुछ हो सकता है कि हमें ये सीन देखने को मिले कि ओरहान वालों के पीछे जब ये मंगोल पड़े होंगे तो क्या पता इसी दौरान ही हमें किसी नए अदाकार की एंट्री देखने को मिले, जिसके बारे में हमें पहले भी मालूमात मिल चुकी है कि ये आगा कुरुलुश उस्मान सीरीज के अगले आने वाले 1 या 2 ही एपिसोड में शामिल होंगे। मगर दोस्तों, मैं आपको ये कन्फर्म बता दूं कि ओरहान अपने सारे सिपाहियों और होलोफिरा को मंगोलों के ठिकाने से आजाद कराने में कामयाब हो जाएगा। जबकि इसके बाद जब ये चीज पता चलेगी गोकतुहान को कि होलोफिरा उनके कब्जे से आजाद हो चुका है, तो फिर नाजरीन ये जानने के बाद गोकतुहान बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ जाएगा, और फिर इसका अगला जो हमला होगा वो होगा यानी शहर पर। इस ट्रेलर में भी हम देख चुके हैं कि गोकतुहान अपने मंगोल सिपाहियों के साथ मिलकर यानी शहर के अंदर दाखिल हो चुका था, और फिर हम ये भी देख रहे हैं कि यहाँ पर गोकतुहान का मुकाबला करने के लिए कोई भी सिपाही या फिर उस्मान बे वालों के कोई भी बेटा मौजूद नहीं था। गोकतुहान का मुकाबला करने के लिए जो किरदार हमें देखने को मिले वो सिर्फ बाला खातून और फातिमा खातून ही थी, जिससे तकरीबन हर कोई यही समझ रहा है कि हो सकता है कि गोकतुहान यहाँ पर या तो इन्हें नुकसान पहुंचा कर चला जाए या फिर इन्हें अगवा कर लेगा। तो नाजरीन, हमारे नज़दीक तकरीबन इसी बात के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं कि क्या पता गोकतुहान यहाँ पर ना सिर्फ यानी शहर को नुकसान पहुंचाने के लिए आया हो, बल्कि ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता गोकतुहान यहाँ पर बाला खातून को ही अगवा करने के लिए आया हो, क्योंकि उस्मान बे के दुश्मनों में हम हमेशा से यही चीज़ देखते आ रहे हैं कि जब भी उस्मान बे का मुकाबला करने के लिए उनके दुश्मन जब भी उस्मान बे पर हमला करते हैं
تو وہ سارے کے سارے دشمن عثمان بے پر حملہ کرنے سے تو ناکام رہتے ہیں، لیکن پھر آخر کار وہ بالا خاتون کو ہی نشانہ بناتے ہیں، کیونکہ ہر کوئی جانتا ہے کہ عثمان بے کا جو سب سے قیمتی چیز ہے وہ بالا خاتون ہی ہے۔ تو اگر بالا خاتون ان کے قبضے میں چلی گئی تو عثمان بے سے ہر وہی بات منائی جا سکتی ہے جو کہ عثمان بے کے لیے نقصان دہ ہو۔ تو اب تقریباً ایسا ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ اگلے ایپیسوڈ میں گوکتوہان یا تو بالا خاتون کو اغوا کر کے چلا جائے یا پھر ان کی بیٹی فاطمہ خاتون کو۔ مزید اس کے علاوہ ناظرین، اب جو ہمارے دو ٹاپک بچ چکے ہیں، جس میں ایک تو یہ کہ آخر عثمان بے بازنطینی کمانڈرز کے ساتھ مل کر کیا باتیں کر رہے تھے، جبکہ دوسرا یہ کہ ہولوفیرا کی خالہ کے ساتھ کس طرح سے یعقوب بے اتحاد کریں گے اور آخر کس طرح سے عثمان بے ان دونوں کو جواب دیں گے۔ تو بالکل انہی دونوں ہی ٹاپکس کا میں آپ کو مکمل تفصیل سے جواب دینے جا رہا ہوں۔ تو سب سے پہلے ہمیں کسی طریقے سے اگلے ایپیسوڈ میں منگولوں اور بازنطینیوں کو آپس میں لڑتا ہوا دکھایا جائے گا، جیسا کہ اس ٹریلر میں بھی ہمیں کارا جیلاسن کے یہ سین دیکھنے کو ملے کہ کارا جیلاسن بازنطینی سپاہیوں کے ساتھ جنگ کر رہا تھا۔ تو بالکل اسی وجہ سے اگلے ایپیسوڈ میں ہمیں منگولوں اور بازنطینیوں کو بھی ایک دوسرے کے آمنے سامنے دکھایا جائے گا، اور پھر اسی دوران ایسا ہو سکتا ہے کہ کیا پتہ اگلے ایپیسوڈ میں عثمان بے یہاں پر آ کر بازنطینیوں کا ساتھ دیتے ہوئے منگولوں کا مقابلہ کرے، کیونکہ اس ٹریلر میں جو ہمیں عثمان بے کے ان بازنطینی کمانڈرز کو الفاظ کہتے ہوئے سنایا گیا وہ یہ تھے کہ تمہارے شہنشاہ نے الہانی خان کے ساتھ اتحاد کر کے تم سب کو بیچ دیا ہے، یعنی تمہارا شہنشاہ منگولوں کے خان کے ساتھ اتحاد کر کے تمہیں بھی ان کا نوکر بنا رہا ہے۔ تو اب یہاں پر عثمان بے کا مقصد بھی یہی ہوگا کہ کسی طریقے سے ان بازنطینی کمانڈرز کو اپنا اتحادی بنا لیا جائے، یعنی ان سارے بازنطینی کمانڈرز کے ساتھ مل کر اتحاد کیا جائے اور پھر ان کی بیعت لی جائے اور انہیں اپنے ریاست میں شامل کر کے اپنی ریاست کو وسیع کیا جائے۔ بالکل ناظرین، اس ٹریلر میں جو ہمیں عثمان بے کا یعنی شہر کے اندر اس دعوت کے دوران والے سین دکھائے گئے، تو عثمان بے کی اس دعوت میں بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ یہ بازنطینی کمانڈرز عثمان بے کے سارے ترک سرداروں کے ساتھ مل کر عثمان بے کی بیعت کر رہے تھے۔ تو مطلب اب جیسے کہ میں آپ کو یہ معلومات پہلے بھی بتا چکا تھا کہ اس اگلے ایپیسوڈ میں ہمیں عثمان بے کے ریاست کو مزید وسیع ہوتا ہوا دکھایا جائے گا، اور اس اگلے ایپیسوڈ کے آنے والے دوسرے ٹریلر میں بھی ہمیں بالکل ویسے ہی سین دکھائے گئے۔ اب اگر اس کے علاوہ ہم بات کریں یعقوب بے اور ہولوفیرا کی خالہ کے اتحاد کے حوالے سے، تو ناظرین جیسا کہ یہ چیز ہم سبھی جانتے ہیں کہ یعقوب بے ہولوفیرا کی خالہ کے پاس ہولوفیرا کا ہاتھ مانگنے کے لیے گئے تھے۔ تو اب جب اگلے ایپیسوڈ میں یعقوب بے اور ہولوفیرا کی خالہ کو اس بارے میں پتہ چل جائے گا کہ ہولوفیرا کو کسی نے اغوا کر لیا ہے، تو یعقوب بے کو اس کا پورا یقین ہو جائے گا کہ اس سارے کام کے پیچھے صرف اورہان کا ہی ہاتھ ہو سکتا ہے، کسی اور کا نہیں۔ تو پھر اگلے ایپیسوڈ میں یعقوب بے ہولوفیرا کی خالہ کو اورہان اور ہولوفیرا کے بارے میں ساری حقیقت سے آگاہ کریں گے، اور پھر بالکل اسی وجہ سے ہی ہولوفیرا کی خالہ یعقوب بے کے ساتھ مل کر عثمان بے کے اس دعوت کے اندر انٹری مارتی ہیں، اور پھر عثمان بے کو یہ دھمکی بھی دیتی ہیں کہ سیدھے طریقے سے ہولوفیرا کو ہمارے حوالے کرو ورنہ یعنی شہر کو ہماری طرف سے آگ کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور پھر یعقوب بے بھی ہولوفیرا کی خالہ کی حمایت کرتے ہیں، کیونکہ یعقوب بے کو اس بات کا یقین ہوگا کہ ہولوفیرا کی خالہ اب ہولوفیرا کی شادی محمد کے ساتھ ہی کرائیں گی، اورہان کے ساتھ تو بالکل بھی نہیں۔ ناظرین، اس ٹریلر کے جو سب سے آخری سین میں ہم نے یہ چیز دیکھی کہ یعقوب بے اپنا ہاتھ آگے کر کے ہولوفیرا کو اپنے پاس بلا رہے تھے، لیکن یہاں پر عثمان بے یعقوب بے کا ہاتھ نیچے کر کے کہتے ہیں کہ میرے صبر کا امتحان نہ لو ورنہ میں اپنے صبر سے آگے نکل جاؤں گا۔ تقریباً اگلے ایپیسوڈ میں عثمان بے یہاں پر یعقوب بے اور ہولوفیرا کی خالہ دونوں کو ہی دھمکی دیں گے کہ نہ تو ہولوفیرا کو تمہارے حوالے کیا جائے گا اور نہ ہی تم سب کے عذاب سے یعنی شہر جلے گا۔ تقریباً ہم دیکھیں گے کہ اگلے ایپیسوڈ میں بہت ہی زبردست طریقے اور بہت ہی زبردست جواب کے ساتھ عثمان بے ان دونوں کو واپس بھیج دیں گے، اور پھر اس کے بارے میں ہم اگلے ہی ایپیسوڈ میں دیکھیں گے کہ آخر اس کے بعد یعقوب بے یا پھر ہولوفیرا کی خالہ ان کے ساتھ کیا کریں گی۔ باقی مزید ناظرین، اس سب معلومات کے حوالے سے آپ نے بھی مجھے اپنی رائے کمنٹ سیکشن میں لازمی سے بتانی ہے، جبکہ اس کے علاوہ بھی مزید معلومات کے ساتھ ملتے ہیں ہماری اگلی ویڈیوز میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔